अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी ना मैंने सुबह सुबह मशीन लगा ली थी। वैसे बिल्कुल सुबह का टाइम तो नहीं था। आजकल ना रूटीन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुई हुई है, क्योंकि हमज़ा स्कूल नहीं जाता ना, तो फिर थोड़ा लेट उठ जाती हूँ। अगर उठ भी जाऊँ जल्दी ना, तो मेरे हस्बैंड जब जाते हैं फिर मैं थोड़ी देर के लिए ना लेट जाती हूँ, या मतलब कि सो जाती हूँ थोड़ी देर। तो खैर फिर उसके बाद अभी मैं उठी थी ना, तो मैंने मशीन में ना पानी डाल दिया था। तो मैंने कहा थोड़े से कपड़े हैं वो मैं वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि फिर ना पता भी नहीं चलता, इतने ज़्यादा फिर इकट्ठे हो जाते हैं ना, फिर बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। तो बस मैंने वो जब धोए ना, तो फिर हमज़ा इतनी देर में उठ गया था, तो उसको नाश्ता चाहिए था। हादी भी उठ गया था, तो वो तो जो है ना सादा रोटी खाता है, मतलब बिल्कुल सादी रोटी बनवा के ना सालन के साथ खा लेता है। तो हमज़ा को पराठा चाहिए होता है। तो फिर मैंने कहा मैं थोड़े से कपड़े ना मतलब कि नितार के ना मैंने डाल दिए थे, फिर ना गर्मी हो जाती है। तो फिर अभी मैंने आके तो लोबिया जो है वो भिगो दिया था। मैंने कहा चलो आज ना मैं लोबिया बना लेती हूँ, और अपने लिए फिर अभी मैं पराठा बना रही हूँ। तो आजकल ना गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है ना, बिल्कुल कोई चीज़ खाने को दिल नहीं करता। तो ये नाश्ता मैंने बनाया ना, मेरा दिल कर रहा था कि अंडा और पराठा खा लूँ, तो लेकिन ना मुझसे खाया ही नहीं जा रहा था। बस मैंने थोड़ी सी चाय पी, क्योंकि आजकल गर्मी इतनी है कि बस जो है ना दिल करता है कि कोई मतलब कि पानी शरबत या इस तरह की चीज़ें हों, तो खाने का ना बिल्कुल ही दिल नहीं करता। तो खैर फिर मैंने पराठा बनाया और साथ मैंने अंडा बना लिया। तो फ्राइडे आज, तो फ्राइडे को फिर वही होता है कि जल्दी जल्दी काम हो रहे होते हैं। तो फिर हमज़ा भी उठ गया था। इसको मैं वैसे आवाज़ें दे रही थी, क्योंकि फिर इसको ना मुझे होता है कि हादी के साथ जुमा पढ़ने ना ये जाए, क्योंकि फिर ऐसे ही आदत जो है ना वो बनती है बच्चों की। तो ये जब छोटा सा था ना, तो तब से ही मैं इसको ना भेज देती होती थी हादी के साथ। तो अब इसको खुद भी ना होता है कि मतलब मैंने जाना है। तो खैर आज ना एसी वाले आ गए थे। हमारे एसी में पता नहीं क्या मसला हो गया है कि ना कूलिंग बिल्कुल ही नहीं कर रहा था। तो खैर फिर हमने इनको बुलवाया हुआ था, तो ये कह रहे थे कि ये ना मतलब कि साथ लेके जाना पड़ेगा और 1-2 दिन इसको लग जाएंगे। तो बस अभी ना ये उतार के ले गए थे, और इतनी ज़्यादा गर्मी है। इनको हमने बोला है कि मतलब कि ना जल्दी ज़रा करके दें। तो देखें कल का बोल के गए हैं कि ये लाते हैं कि नहीं लाते सही करके, क्योंकि गर्मी में ना रात को ना बड़ा बड़ा फिर मसला बन जाता है अगर एसी के बगैर। तो खैर फिर उसके बाद फिर मैंने ना सारा झाड़ू वगैरह लगा दिया था। नाश्ता मैंने कर लिया था। हादी के कमरे में भी फिर मैंने झाड़ू शाड़ू लगा दिया, और यहाँ भी सारा मैंने लगा दिया। और ये वाला जो कालीन मैंने यहाँ पे बिछाया हुआ है ना, इसको मैं ब्रश से साफ़ कर दूँगी, क्योंकि ये वाले झाड़ू से ना सही तरह साफ़ नहीं होता। तो ये वाला जो ब्रश है ना, इसकी मदद से जब मैं मतलब कि ना इसकी सारी जो मिट्टी वगैरह इसमें गई होती है ना, तो वो अच्छी तरह ना फिर निकल जाती है। तो बस मैंने ब्रश के साथ ना इसको अच्छी तरह ना साफ़ कर लिया था। तो ये यहाँ पे भी मैंने बिछाया है ना, तो ये है कि मिट्टी का कोई पता नहीं चलता, पता नहीं कहाँ कहाँ से जो है ना मतलब कि मिट्टी इतनी ज़्यादा आ जाती है ना, तो फिर हर चीज़ पे ही ना मतलब कि मिट्टी ही मिट्टी होती है। तो खैर फिर मैंने अच्छी तरह जो है ना इसको ब्रश से साफ़ कर दिया था, और सारे मैंने झाड़ू वगैरह लगा लिया। फिर उसके बाद मैंने पोछा वगैरह भी लगा दिया था। तो अच्छा मुझे ना कमेंट आया था, मैं हाथ पाँव से लगाती हूँ ना, तो मुझे कमेंट 1-2 बार आया कि आप ना वाइपर पे लगाया करें, लगा के ना। तो चलो मैं वाइपर पे भी कोशिश करूँगी। वैसे मुझे ना ऐसे ईज़ी लगता है लगाना। तो खैर फिर ना मैंने यखनी भी रखी हुई थी, बीफ था मेरे पास रखा हुआ थोड़ा सा। तो फिर वही कि मेरा दिल कर रहा था कि थोड़ा सा ना पुलाव बना लूँ। आज मैंने बिल्कुल जो वाइट वाला पुलाव होता है ना, मेरा वो दिल था बनाने को। बहुत ज़्यादा मसाले मतलब जिसमें नहीं होते, बस हल्के फुल्के से। तो खैर फिर मैंने यखनी तो बना ली थी, और अभी मैं जो है ना जल्दी से मैंने कहा पुलाव बना लेती हूँ। और लोबिया जो है ना वो मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया था, तो वो भी बॉयल हो चुका था। तो उसके लिए मैंने प्याज डाल दिए अभी इसमें कढ़ाई में। तो उसको मैं थोड़ा सा भी ब्राउन बल्कि नहीं करूँगी, क्योंकि आज मेरा दिल था जो बिल्कुल वाइट सा पुलाव होता है ना वो वाला खाने का। और खैर यहाँ पे हमज़ा और हादी ना अभी जुमा पढ़ने तो नहीं गए थे। ये ना अभी मतलब कि पानी लेके आए थे, और ये भी साथ गया हुआ था हादी के। तो खैर फिर मैंने ना इसका दरवाज़ा आके खोला। तो उसके बाद जब ये आए ना, तो कह रहे थे कि बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो फिर मैंने इनको ना मिल्क शेक बना के ना इनके लिए पहले ही रख दिया था। तो जब ये आए ना, तो फिर मैंने इनको ठंडा ठंडा ना फिर दे दिया। तो बस आजकल ना इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, इतनी ज़्यादा कि किचन में ना बिल्कुल ही दिल नहीं करता, मतलब कि ना खड़ा होने को भी दिल नहीं करता। लेकिन वही है ना कि हाउस वाइफ को जो है ना, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, जो मर्ज़ी हो, हमें तो कोई छुट्टी नहीं होती। मतलब कि कितनी बंदा कहेगा कि चलो रोटी ना बनाए बाहर से मंगवा लें।
تو کتنی بندہ منگوائے گا یا کتنی چیزیں منگوائے گا. اور ویسے بھی مجھے تو لگتا ہے کہ باہر سے کچھ منگوا لو نا تو بالکل مطلب کہ مزہ ہی نہیں آتا. ایسے لگتا ہے کہ بس تھوڑی دیر بعد لگتا ہے کچھ کھایا ہی نہیں تھا. تو ویسے بھی میرے ہسبینڈ کو نا ہوتا ہے کہ گھر کی روٹی ہو. تو وہی بات ہوتی ہے کہ ہم جو ہاؤس وائف ہوتی ہیں نا تو بس ہمیں نا ہر حال میں ہی مطلب کہ کام کرنا پڑتا ہے. اور کچن میں اتنا برا حال ہوتا ہے نا. حمزہ آتا ہے تو مجھے کہتا ہے ماما آپ اتنی دیر کی یہاں پہ کھڑی ہو, دیکھو کتنا پسینہ آ رہا ہے, آپ اندر آ جاؤ, آپ ادھر بیٹھ جاؤ. تو پھر میں کہتی ہوں کہ بیٹا ابھی آپ نے تھوڑی دیر بعد کھانا مانگنا ہے تو پھر وہ کیسے بنے گا. تو پھر ہنسنے لگ جاتا ہے. تو خیر پھر میں نے چاول جو ہے نا وہ بن گئے تھے, بیف پلاؤ میں نے بنا لیا تھا. تو ابھی میں سالن کے لیے بھی نا میں نے تھوڑا سا نا قیمہ بھی رکھا ہوا تھا. تو پھر میں نے کہا کہ چلو میں قیمے میں نا ڈال دیتی ہوں لوبیا. تو قیمے میں نے وہی سارے پیاز ٹماٹر لہسن ادرک ڈال کے نا تو رکھ دیا تھا پکنے کے لیے. اور تھوڑی سی مطلب کہ جو لال مرچیں پسی ہوئی کٹی ہوئی, نمک ہلدی جو سارے مسالے ہوتے ہیں وہ ڈال کے پھر میں نے رکھ دیا تھا. تو ہادی کو بھی بھوک لگی تھی تو وہ کہہ رہا تھا مجھے نا بس کھانا دے دو. تو وہ صبح ناشتہ بہت کام کرتا ہے, بس وہ ایک چھوٹی سی روٹی کھاتا ہے. تو وہ سیلڈ نا باہر سے لے کے آیا تھا. تو خیر پھر میں نے اس کو تو دے دیا تھا کھانا. اور یہاں پہ پھر میں بھی فریش ہو گئی تھی. اس کے بعد پھر میں نے اپنے لیے نا چائے رکھی ہوئی تھی, میرا بالکل بھی دل نہیں تھا کھانا کھانے کو نا. تو میں نے کہا چلو سالن بھی جو ہے نا بن کے نا تو اس کا بھی میں کام ختم کر دوں. تو بس پھر جب مسالہ بھون لیا تھا نا قیمے کا, مطلب سارے مسالے ڈال کے, تو پھر میں نے لوبیا ڈال دیا اور اس کو اچھی طرح بھون کے نا تو پھر ہلکا سا پانی ڈال کے ابھی میں نے اس کو دم پہ رکھ دوں گی. اور ہلکا اوپر میں نے دھنیا ڈال دیا, ہرا دھنیا. اور چائے بھی یہاں پہ میری بن گئی تھی, بس اب میں چائے لے کے آ گئی تھی. اور جب میں نے چائے بنا لی نا اپنے لیے تو پھر مجھے حمزہ کہہ رہا تھا کہ مجھے بھی ڈال کے دو چائے, اور مجھے نا اس میں پھیونیاں ڈال کے دو. تو مجھے پھر میں نے نا اپنی چائے اس کو آدھی دے دی. تو کہہ رہا تھا کہ آپ نے مجھے اپنی دے دی, آپ لے رہے ہو. تو میں نے کہا نہیں میں نے کم پینی ہے, گرمی ویسے ہی زیادہ ہے. تو بس پھر اس کو میں نے جو ہے نا پھیونیاں ڈال دی تھی اس میں, اور وہ اب بس کھائے گا. اور یہاں پہ لگا ہوا تھا کہ چھٹیاں ہیں مجھے باہر لے کے جاؤ, میں بور ہو رہا ہوں. تو ہمارے گھر کے قریب ہی نا ایک پارک ہے, تو یہ روز کہتا ہے کہ مجھے نا وہاں لے کے جاؤ. تو میں اسے کہہ رہی تھی کہ دھوپ ہلکی ہو جائے نا پھر میں لے جاؤں گی. پھر بس اب دھوپ جو ہے نا ہلکی ہوئی نا تو پھر ہم نا اور میں اس کو لے آئے تھے, بالکل پاس قریب ہی ہے. تو بس پھر تھوڑا سا اس نے جھولے وغیرہ لیے اور یہاں پہ سائیکل جو ہے نا وہ چلائی. تو ہوا تو چل رہی تھی لیکن نا گرمی پھر بھی تھی, پھر بھی ہلکی ہلکی نا ہوا بھی تھی. تو بس تھوڑا سا اس نے یہاں پہ انجوائے کیا تھا اور پھر ہم گھر چلے گئے تھے. اور ویڈیو بھی یہاں تک تھی. اچھی لگی ہے تو لائک کر دیا کریں, اور چینل کو جو ہے نا اچھا لگے تو پھر دوبارہ اگر آپ میری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں, اور لائک جو ہے نا وہ ضرور کر دیا کریں. اگر بھول گئے ہیں تو پھر ابھی جو ہے نا لائک کر دیں. اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.